वेलकम बैक। बाकायदा आगाज करेंगे शहरनामे का और सबसे पहले आपको बताएंगे कि अवाम बजट में रिलीफ मांग रही है तो दूसरी जानिब सरकारी मुलाजमीन तनख्वाहों में इजाफे की उम्मीदें लगाए बैठे हैं। शहरियों का कहना है कि बजट अवाम दोस्त होना चाहिए। अगर सारी जमातें मिलकर भी इस मुश्किल वक्त में अवाम को रिलीफ नहीं देंगी तो तारीख इन्हें कभी माफ़ नहीं करेगी। मज़ीद देखते हैं हसनैन खान रिंद की ये रिपोर्ट। पाकिस्तान का आइंदा माली साल का वफाकी बजट आज पेश होने जा रहा है। हर बार की तरह इस बजट में भी लोग हुकूमत से मुख्तलिफ उम्मीदें लगाए बैठे हैं। गरीब आवाम बजट में रिलीफ मांग रही है तो दूसरी जानिब सरकारी मुलाजमीन तनख्वाहों में इजाफा मांग रहे हैं। शहरियों का कहना है कि इस बार बजट अवाम दोस्त होना चाहिए। अगर हुकूमत IMF के बगैर बजट पेश करती है तो हम सख्त हालात बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं। शहरियों का मजीद कहना है कि वफाकी हुकूमत बजट पेश करने जा रही है। हम काफ़ी पुर उम्मीद हैं क्योंकि इतनी सारी सियासी जमातें इकट्ठा होकर अगर बजट पेश करेंगी तो उम्मीद है कि गरीब आवाम का ख्याल रखा जाएगा, आवाम दोस्त बजट होगा। अगर इस बार भी गरीब आवाम का ख्याल नहीं रखा जाता, आवाम दोस्त बजट पेश नहीं किया जाता तो फिर हुकूमत का और आवाम का अल्लाह ही हाफिज़ है। तो हमें किसी से कोई उम्मीद नहीं है। हर बार की तरह यही कहते हैं कि इस बार हम अच्छा बजट पेश करेंगे, अच्छा करेंगे, लेकिन जब बजट आ जाता है वही महंगाई, वही हर चीज़ महंगी होती है। गरीब आवाम का ख्याल नहीं रखा जाता। पेंशन तनख्वाहें तो बढ़ा दी जाती हैं लेकिन आवाम की मजदूरी जो है, जो एक रोज़गार जो डेली बेचारा 700-800 झाड़ी करता है, उसका कोई भली वारिस नहीं है। आज हुकूमत बजट पेश कर रही है, उम्मीद है कि गरीब के हक में होगा। अगर इतने जमातें इकट्ठे होकर आज भी गरीबों के बारे नहीं सोच सकती तो कब सोचेंगी? फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। शहरियों का कहना है कि सारी जमातें मिलकर बजट पेश कर रही हैं तो ये बजट अवाम दोस्त होना चाहिए। मुश्किल वक्त में आम पाकिस्तानी को दबाया गया तो तारीख कभी माफ़ नहीं करेगी। कैमरा टीम अब्बास खान के साथ हसनैन खारिंद, मेट्रो 1 न्यूज़, कहरोड़ पका। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे उमरकोट से, जहां 2 रोज कबल 45 साल खातून की जली हुई लाश घर से बरामद होने वाला मौमा हल हो गया है। 45 साल खातून का कातिल उसका सौतेला पोता निकला। उमरकोट की तहसील समारो के गांव मोहम्मद यूसुफ सयाल के घर से 45 साल खातून की लाश बरामद हुई थी। समारो पुलिस ने शक की बुनियाद पर खातून के पोते को गिरफ्तार किया। मुलजिम ने दौरान हिरासत एतराफ जुर्म कर लिया। मुलजिम ने पैसे ना देने पर दादी को कत्ल किया था। मुलजिम ने पहले दादी का गला दबाकर कत्ल करने के बाद पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। निजी ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से सानिया 9 मई के हवाले से पाक फौज से इज़हार यकजहती के लिए अज़ीम शान रैली का इनेकाद किया गया। शरपसंद अनासिर की जानिब से 9 मई को जिना और आर्मी हाउस पर होने वाले हमले और जलाओ गिराव के ऊपर पाक फौज से इज़हार यकजहती के लिए चेयरमैन ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान शहजाद अकबर भट्ट की ज़ेर क़यादत मेरा वतन अजीम है और अजीम शान रैली का एहतमाम किया गया। रैली में मुल्क दुश्मन अनासिर और रियासत पर हमला करके मुल्क की हसास तनसीबात और यादगार शोदा को नुकसान पहुँचाने वाले शरपसंद अनासिर को कानून के कटहरे में लाने का मुतालबा किया गया। रैली मरकजी दफ्तर से शुरू होकर शहर इकबाल के मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई राजा रोड पर अख्ताम पजीर हुई। रैली में मरकजी अहदेदारों, कारकुनान समेत मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के सैकड़ों अफराद ने शिरकत की, जिन्होंने अपनी पाक फौज से इज़हार यकजहती के लिए मिली नगमों के फूल निशावर किए और आर्मी के हक में नारेबाजी की। थाना नीकापुरा के इलाके ढकी शवाला में मुलजिमान ने रंगपुरा पुलिस पर फायरिंग की। मुलजिमान की फायरिंग की जद में आकर एक मुलजिम और राहगीर खातून जख्मी हो गई। मजीद आपको बताएं, पुलिस की जानिब से फायरिंग की इतला मिलते ही SHO रंगपुरा कैसर बशीर घुमन मौके पर पहुंचे और मुलजिमान से खुद को पेश करने का कहा। ताहम मुलजिमान पुलिस पार्टी पर फायरिंग करते हुए रहे, जो एक गोली राहगीर खातून किश्वर सुल्ताना को लगी, जबकि हैदर अली की फायरिंग की जद में आकर मुलजिम अंसर भी जख्मी होकर गिर पड़ा, जबकि मुलजिम हैदर अली फरार होने में कामयाब हो गया। मुलजिम अंसर के बारे में बताया जा रहा है कि वो थाना नीकापुरा में मनशियात, डकैती और इक़दाम कत्ल की वारदातों में मुलविस रहा है। वाक़ई की इतला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई और जख्मी खातून और जख्मी मुलजिम को अस्पताल मुंतकिल करते हुए तहकीकात भी शुरू कर दी। पुलिस पार्टी पर फायरिंग करने का मुकदमा SHO थाना रंगपुरा कैसर बशीर घुमन की मुद्दत में थाना नीकापुरी में दर्ज कर लिया गया है। हारूनाबाद में महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन का जालिमाना इकदाम 4000 रुपये टैक्स की अदायगी न करने पर अहाते को मवेशियों की मौजूदगी के बावजूद सील कर दिया गया है। जून की सख्त गर्मी में मवेशियों का धूप और प्यास के बायस मरने का अंदेशा है। मवेशी मालिक असगर शाह का कहना है कि मेरे मवेशी सुबह से भूखे प्यासे हैं,
اس حوالے سے ایکسائز انسپیکٹر شہباز کا کہنا ہے کہ 4,000 روپے ٹیکس کی ادائیگی نہ کرنا احاطے کو سیل کیا گیا ہے، جبکہ دروازے پر تالا پہلے سے موجود تھا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے جہلم پولیس نے چوری کی وارداتوں میں مطلوب ملزمان گرفتار کر لیے ہیں۔ مزید آپ کو بتائیں 13,60,000 روپے کا مسروقہ مال جبکہ موٹر سائیکل چوری کی رقم بھی برآمد کر لی گئی۔ مسروقہ مال طلائی زیورات، لیپ ٹاپ، سیونگ مشین، موبائل فون اور موٹر سائیکل چوری کے مقدمات میں برآمدہ مسروقہ رقم 2,58,000 روپے شامل ہیں۔ گرفتار ملزمان میں انیس حیدر اور عدنان شفقت شامل ہیں۔ ملزمان کے خلاف متعدد مقدمات درج ہیں۔ ملزمان کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چالان عدالت کیا جائے گا، جبکہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جہلم ناصر محمود باجوہ کا کہنا ہے کہ شہریوں کے قیمتی اثاثوں کی حفاظت اولین ترجیح ہے۔ ریلانہ خورد کے نواحی گاؤں 12 دن AVL سے 1 ماہ قبل لاپتہ ہونے والے بچے کو پولیس بازیاب نہ کروا سکی ہے۔ لاپتہ ہونے والے بچے کے والدین کا کہنا ہے کہ ہمارے بچے کو کسی نے اغوا کر لیا ہے۔ پولیس نے FIR تو درج کر لی مگر بیٹے کی تلاش کرنے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے۔ ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب اور IG ڈاکٹر عثمان انور سے اپیل ہے کہ ہمارے بچے کو تلاش کر کے SHO تھانہ صدر کو حکم صادر کیا جائے۔ رحیم یار خان آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن اور پنجاب ٹیچر یونین کے ملازمین نے بڑھتی ہوئی مہنگائی اور تنخواہوں میں اضافہ نہ ہونے پر دفاتر بند کر کے احتجاجی دھرنا دیا۔ کلرکس نے حکومت سے مہنگائی کے جن کو بوتل میں بند کرنے اور تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کیا ہے۔ احتجاجی دھرنے میں شریک ملازمین کا کہنا تھا کہ مہنگائی کے اس دور میں اس تنخواہ میں گزارا کرنا مشکل ہے۔ تنخواہوں میں اضافہ نہ ہوا تو ملازمین خودکشی پر مجبور ہوں گے۔ جام شورو تعلقہ بھان سعید آباد میں صحت مرکز میں سی سیکشن آپریشن کا کامیاب تجربہ ہوا۔ اس موقع پر چیف ایگزیکٹو افسر PPHI جاوید احمد جاگرانی سمیت PPHI عملہ موجود تھا۔ 8 ماہ قبل سندھ سرکار نے گوٹ صحت مرکز بھان سعید آباد PPHI کے حوالے کیا تھا، جس کے بعد PPHI کے چیف ایگزیکٹو آفیسر جاوید احمد جاگرانی کے احکامات پر PPHI عملے کی جانب سے بھان سعید آباد میں گوٹ صحت مرکز میں فی الفور ماں اور بچے کی صحت کا بلاک بنایا گیا، جس میں بچے اور ماں کو جدید طرز صحت کی تمام تر سہولیات بغیر کسی معاوضے کے طور پر مہیا کی گئی ہیں تاکہ گوٹ کے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل ہو سکے۔ گوٹ مرکز میں 5 میل ڈاکٹرز، 3 فیمیل ڈاکٹرز، 1 گائنولوجسٹ، 1 بچوں کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر اور 30 سے زائد پیرامیڈیکل کا عملہ مقرر کیا گیا ہے۔ اس اسپتال کے اندر بچوں کا NICU بھی بنایا گیا ہے، جس میں وہ بچے جو قبل از وقت پیدا ہوتے ہیں اور وزن میں بھی کم پیدا ہوتے ہیں، ان بچوں کو NICU میں انکیوبیٹر کے اندر رکھ کر دیگر مشینوں میں سے گزار کر ان کو معمول کے مطابق وزن بڑھا کر ان کی جو میڈیکل کی شکایتیں ہیں ان کو ختم کر کے نارمل بچہ بنا کر والدین کو واپس کیا جائے گا۔ خبر شامل کریں گے حیدرآباد سے، جہاں پھلوں کے بادشاہ آم کی مارکیٹ میں آمد کے ساتھ ہی آم کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے اور آم عوام کی قوت خرید سے باہر ہو گیا ہے۔ مزید احوال ارشد انصاری کی اس رپورٹ میں۔ موسم گرما کے آغاز کے ساتھ ہی لوگوں کو جس پھل کا بے صبری سے انتظار ہوتا ہے وہ کوئی اور نہیں، پھلوں کا بادشاہ آم ہی کہلاتا ہے۔ حیدرآباد میں آم کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں اور آم ہے کہ عام آدمی کی پوچھ سے دور ہوتا جا رہا ہے، جبکہ پرائس کنٹرول کمیٹیاں بھی غیر فعال نظر آ رہی ہیں۔ امیر کے لیے کوئی اس چیز کا وہ نہیں ہے، وہ تو لے کے کھا سکتے ہیں، چاہے یہ 400 روپے کلو یا 500 روپے کلو ہے۔ بات ہے غریبوں کی، تو خدا را حکومت سے بھی اپیل ہے کہ غریبوں کے لیے سوچیں۔ کھانا تو ہم نے اور آپ نے اپنی جیب سے ہی ہے، گورنمنٹ کیا سپورٹ کرے گی ہماری۔ شہریوں کا سلسلے میں کہنا ہے کہ آم کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، اس لیے اس سیزن میں تو آم ان کی پہنچ سے بہت دور ہو گیا ہے۔ عوام اس وقت اتنا مہنگا خرید نہیں رہی ہے جتنا مہنگا ہے، مہنگائی بہت ہے، آمدنی اتنی ہے نہیں، آمدنی ہو تو آدمی لے بھی، جو 2-2 کلو لینے والے تھے وہ آدھا کلو لے کے جا رہے ہیں، کلو لے کے جا رہے ہیں۔ پھل فروشوں کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں آم مہنگا مل رہا ہے، اس لیے ہم مہنگا فروخت کر رہے ہیں
اور اسی وجہ سے مجبور ہیں فروخت کرنے پر۔ مارکیٹ میں آم سستا ہوگا تو یہ عام عوام کی پہنچ تک ہوگا اور سستا انہیں فراہم کیا جا سکے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ارشد انصاری، میٹرو ون نیوز، حیدرآباد۔ جیکب آباد میں نوید احمد لاشاری کے اغوا کو 14 روز ہو گئے لیکن پولیس بچے کو بازیاب نہیں کرا سکی ہے، اس لیے مزید جانتے ہیں جیکب آباد سے عبدالنبی کھوسو سے۔ جی کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں گاؤں احمد میاں سومرو میں۔ قبل 14 دن پہلے نوید احمد لاشاری جو غائب ہو گئے تھے، اب ان کے ورثاء کا یہی کہنا ہے کہ نوید احمد کو اغوا کیا گیا ہے۔ مزید ان سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ نہ ایم اے نہ ایم پی ایس بی ڈی ایس بی ایس ایچ او گورنمنٹ اصل جگہ نتھا ॿुधनि असां ग़रीबनि सां ظुल्म आहे असां वञूं त काॾे वञूं कंहिंखे वञूं ख़बर नथी पए। बसि हिते दर जे ॿाहिरियों खेॾे पियो, बसि हितां ग़ाइब जो ग़ाइब थी वियो, वियो त काॾे वियो। आख़िर असां पंहिंजो शकी तौर सम्झूं था त कोई अगवा करे वियो आहे न, ॿियो काॾे वियो बच्चो। अच्छा, पुलिस तव्हां सां कोई तामन करे थी? कुझु बि न अदा, कुझु बि न। असांजी काई मदद कंहिं बि न कई। असांजो पंहिंजो सरदार आहे लाशारी, उहो बि असांजी मदद न कई। असां पुछा ते ई न आया आहिनि। असांजी दुश्मनी कंहिंसां बि न आहे, बसि ग़रीब मिसकिन असां किराए जी जाइ आहे, रोज़ कमाऊं रोज़ कोन, दुश्मनी असांजी न आहे। असांजो खेॾंदो बीठो आहे, पोइ अलाए काॾे बीठो, बसि खणी विया त सभु हिते खेॾंदो बीठो आहे, रोज़ खेॾंदो कंदो, सौदो सूद वठी ईंदो आहे, ख़बर न आहे त हूंदी अलाए काॾे वियो। جی جیسا کہ ورثہ کی آپ نے باتیں سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ صدر ایس ایچ او کی حدود ہے اور ایس ایس پی کی جانب سے بھی کوئی تعاون نہیں کیے گئے۔ صدر ایس ایچ او ان کے پاس اختر ابڑو پہلے دن آئے تھے، ان کو کہا کہ میں کوشش کروں گا، لیکن اس کو کوشش کرنے کے لیے سرکار نے نہیں بٹھایا۔ اس کا یہی کام ہے کہ آپ عوام کو تحفظ دیں۔ صدر ایس ایچ او بالکل نااہل ہو گئے ہیں، ان کے خلاف آئی جی سندھ کو نوٹس لینا چاہیے اور نوید احمد لاشاری کو بازیاب کرایا جائے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عبدالنبی کھوسو، میٹرو ون نیوز، جیکب آباد۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے سلام اسٹیٹ اینڈ بلڈرز نے حال ہی میں بحریہ ٹاؤن کراچی میں اپنے معزز کلائنٹس میں سے ایک کو ایک پرتعیش ولا کی کامیاب ڈیلیوری کا انعقاد کیا ہے۔ یہ سنگ میل کمپنی کے بے مثال زندگی کی فراہمی کے عزم میں ایک اور غیر معمولی کامیابی کی نشاندہی کرتا ہے۔ سلام اسٹیٹ اینڈ بلڈرز کے سی ای او جناب سیف اللہ نے کہا ہے کہ ہماری ٹیم بحریہ ٹاؤن کراچی میں اپنے معزز کلائنٹ کو یہ شاندار ولا فراہم کرنے پر بہت فخر محسوس کر رہی ہے۔ ہم ایسے گھر بنا کر اپنے گاہکوں کی توقعات سے تجاوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو عیش و عشرت انداز اور آرام دہ اور پرسکون ہو۔ یہ ولا غیر معمولی ریئل اسٹیٹ کے حل فراہم کرنے کے لیے ہماری لگن کا ثبوت ہے۔ اس شاندار ولا کے رہائشیوں کو بحریہ ٹاؤن کراچی میں عالمی معیار کی سہولیات تک رسائی حاصل ہوگی۔ کمیونٹی خوبصورتی سے مناظر والے پارکس، جدید ترین فٹنس سینٹر، سوئمنگ پولز، شاپنگ مالز اور مختلف قسم کی تفریحی سہولیات پیش کرتی ہیں۔ اور اب آپ کو بتاتے ہیں کہ دنیا کے سب سے بڑے ٹورسٹ سٹی یعنی بلو ورلڈ سٹی نے بہترین ڈیولپمنٹ اور سہولیات متعارف کروا کر دنیا کو اپنا گرویدہ بنا لیا۔ 2 5 اسٹار ایشیا پیسیفک پراپرٹی ایوارڈز بھی اپنے نام کر لیے ہیں۔ دنیا میں بنائے گئے سب سے بڑے ٹورسٹ سٹی یعنی بلو ورلڈ سٹی کے جدید اور تیز ترین ڈیولپمنٹ کو دنیا مان گئی۔ دنیا کے بلند ترین ہارس میسکاٹس، بہترین پبلک سروس ڈیولپمنٹ اور جدید ڈیزائن کے حامل واٹر تھیم پارک کو بہترین تفریحی مقام قرار دیتے ہوئے 2 5 اسٹار ایشیا پیسیفک پراپرٹی ایوارڈ سے نواز دیا گیا۔ اس موقع پر چیئرمین بلو ورلڈ سٹی سعد نذیر نے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں پاکستان کا نام روشن کرنے اور بلو ورلڈ سٹی کو ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کے لیے پہلی ترجیح بنانے کا عزم کیا۔ سی ای او چودھری ندیم اعجاز کا کہنا تھا کہ بلو ورلڈ سٹی جیسی تیز ترین ڈیولپمنٹ کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں منفرد رجحانات متعارف کروا رہے ہیں۔ انگلینڈ میں قائم بین الاقوامی سطح پر مختلف ممالک کے تعمیراتی پروجیکٹس کے معیار اور سہولیات کو جانچنے والی تنظیم انٹرنیشنل پراپرٹی ایوارڈ کی جانب سے بینکاک میں منعقدہ ایشیا پیسیفک پراپرٹی ایوارڈ تقریب میں مختلف ممالک کے ریئل اسٹیٹ ڈیولپرز، ٹاؤن پلانرز، ریئل اسٹیٹ مارکیٹنگ کمپنیز سمیت دیگر شخصیات نے بھی شرکت کی۔ And we're adding more green structures to our development, and we are ensuring that 60% of our area goes to green area, so it helps improve the sustainability and the climate change. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔ آپ رہیے ہمارے ساتھ۔
वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और अब आपको बताते हैं कि थाना सिटी खानपुर पुलिस ने जाली कैप्टन गिरफ्तार कर लिया है। थाना सिटी खानपुर की हदूद के रिहायशी ताहिर अराई ने खुद को हसास इदारे के ऑफिसर के तौर पर मुतारिफ करवाया। पुलिस ने हरकत व सकनात से मशकूक पाते हुए सर्विसेज कार्ड तलब किया जो वो पेश ना कर सका। पुलिस ने मुलजिम से उसकी यूनिट वगैरह के मुतालिक सवाल किए तो मुलजिम घबरा गया। पुलिस ने मुलजिम के जाली कैप्टन होने की तसल्ली होने पर उसे गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम हसास इदारे के अफसर के तौर पर तारुफ करवा के टेलीफोन के जरिए पैसे मंगवाता रहा। गिरफ्तार मुलजिम FA पास है और हसास इदारे का जाली कैप्टन बनकर फ्रॉड कर रहा था। और यहाँ आपको बताएंगे घोट के जिला में अमन व अमान की खराब सूरत हाल पर JUI की जानिब से एहतजाज किया गया है। रैली जिले अमीर मौलाना इसहाक लगारी की क़यादत में जिले मरकज मुकाम मीरपुर माथेलो बाजार से निकाली गई। मुकर्ररीन ने रैली से खिताब करते हुए कहा कि जिला भर में अगवा, डकैती, लूटमार जैसी वारदातें मामूल बन चुकी हैं। पुलिस अमन व अमान कायम करवाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। कारोबारी तबका अगवा के खौफ से हिजरत करने पर मजबूर हो गया है। डाकू खुलेआम सोशल मीडिया पर पुलिस की रेड को चैलेंज करते दिखाई देते हैं। सराय आलमगीर मोटरसाइकिल और मज़दा में खौफनाक तसादुम के नतीजे में बाप जाँ बहक और बेटी शदीद जख्मी हो गई है। यूटर्न पर ब्रेक फेल होने के बायस हादसा पेश आया। मेन GT रोड पर यूटर्न पर हादसा पेश आया। 60 साला नजीब अहमद जाँ बहक जबकि 43 साला बुशरा बीबी जख्मी हो गई। लाश और जख्मी को THQ अस्पताल सराय आलमगीर मुंतकिल कर दिया गया। ज़रूरी कार्रवाई के बाद लाश लवाहिकीन के हवाले की जाएगी। पुलिस थाना सिटी और मोटरवे पुलिस वाक़े के बाद अस्पताल पहुंची। पूछगछ के बाद कार्रवाई अमल में लाई जा रही है और दूसरी तरफ लाश को ज़रूरी कार्रवाई के बाद वर्सा के भी हवाले कर दिया गया। और यहाँ आपको बताएंगे कबीरवाला में मौसमी तब्दीलियों के पेश नज़र BT कपास काश्त करने वाले काश्तकार परेशान हैं। ये मौसमी बारिशों और जालाबारी की वजह से कपास की अगीती फसल और मौसमी फसल शदीद मुतासिर हो रही है। मजीद जानते हैं कबीरवाला से हमारे नुमाइंदे तहसील रिपोर्टर चौधरी मोहम्मद अमीर हमजा की ये रिपोर्ट। वाला बेहतर कपास की पैदावारी के लिए एक तरफ तो हुकूमत पंजाब सरतोड़ कोशिश कर रही है, दूसरी जानिब मौसमियाती तब्दीलियों के पेश नज़र BT कपास काश्त करने वाले काश्तकार परेशान हैं। बेमौसमी बारिशों और यालाबारी की वजह से कपास की अगेतरी फसल और मौसमी फसल शदीद मुतासिर हो रही है। खानेवाल का शुमार पंजाब के मैदानी इलाकों में होता है जहां की चांदी की तरह चमकदार और रेशम की तरह नरम कपास पैदा होती है, मगर मौसमी तब्दीलियों के पेश नज़र बेवकत की बारिशों और यालाबारी की वजह से अगेतरी और मौसमी कपास काश्त करने वाले किसान परेशान दिखाई देते हैं। महकमा साली काश्तकारा हुकूमत महकमा ज़राअत नूं चाहिए कि काश्तकारां वास्ते आसन इकदाम किए जान। जितनी जालाबारी या बारिशां हुई ने उहदे नाल काश्तकारां नूं बहुत ज़्यादा नुकसान होया है। इसकी वजह तो काश्तकार बहुत परेशान है, जिसकी वजह तो बहुत किसान नीचे आ गया है। महकमा ज़राअत की जानिब से कपास के काश्तकारों को बरवकत हिफाजती तदाबीर की आगाही फराहम न करने पर काश्तकार परेशान नजर आते हैं। महकमा ज़राअत नूं चाहिए कि जितने भी काश्तकार ने इन्हां नूं सबसिडी दी जाए। जितना नुकसान होया जालाबारी या बारिशां की वजह तो किसान खुशहाल हो जाए। कपास के काश्तकारों का कहना है मुकर्रर हदफ पूरा करने के लिए महकमा ज़राअत की जानिब से फील्ड सरगर्मियों के अहकामात जारी किए जाएँ ताकि कपास के पौधों की नशोनुमा, फूल और फल की खसूसी निगहदाश्त की जा सके। कैमरामैन टीम के साथ चौधरी मोहम्मद अमीर हमजा सऊ, मेट्रो 1 न्यूज़ कबीरवाला। खानेवाल में पंजाब सीड कॉरपोरेशन की ज़ेर एहतमाम कपास और धान समेत मुख्तलिफ फसलात के बीजों की सेल प्रमोशन के बारे में सेमिनार का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं आमिर नसीर से। जी आमिर, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? पंजाब सीड कॉरपोरेशन की तरफ से खानेवाल में एक सेमिनार का इनेकाद किया गया जिस पे जो है कपास और गंदम के हवाले से आगाही दी गई। तो मेरे साथ मौजूद है मलक कौसर, इनसे जानते हैं। जी मैडम बताइएगा, कपास और गंदम के हवाले से बड़ी अहम फसल है, इस हवाले में आप किसान भाई को क्या मैसेज देना चाहेंगे? किसान भाइयों को ये मैसेज है कि वो पंजाब सीड कॉरपोरेशन से ही सीड जो हैं सर्टिफाइड सीड लें, क्योंकि हम लोगों ने एज अ साइंटिस्ट ऐसे सीड बनाए हैं जो कि इंसेक्ट रेजिस्टेंट हैं, उन पे कीड़ों का अटैक नहीं आता, पेस्टिसाइड स्प्रे की ज़रूरत नहीं पड़ती और वो वीडीसाइड टॉलरेंट हैं। जब आप वीडीसाइड स्प्रे करते हैं तो वीड्स को तो आप एलिमिनेट करते ही हैं, लेकिन उससे कॉटन की फसल को नुकसान पहुँचता है। तो इस तरह की जो स्प्रेज हैं ये इंसानों के लिए नुकसानदेह
पौधे हैं और इस क्रॉप को लगाने से हमारा जो है इको फ्रेंडली इन्वायरमेंट बनेगी। हमें यानी जो पेस्टिसाइड के रेजिड्यूज़ रह जाते हैं वो और हमारी सेहत ख़राब करते हैं उससे भी छुटकारा मिल जाएगा और हम कॉटन रिवाइवल की तरफ जाएंगे। और जो हमारी लैंड कम हो गई है यानी रिडक्शन इन कल्टीवेशन लैंड जो है उस मसले से भी हम अच्छी तरह से नबुर्दज़मा हो सकेंगे कि उस लैंड की कमी को हम जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स लगा के पूरा कर सकते हैं। उससे हमें कीड़ों से नुकसान से बच जाएंगे, वीडिसाइड के नुकसान, वीड्स के नुकसान से बचेंगे, तो उससे हमारी जो है मुल्क की मईशत ज़्यादा इस्तेकाम। इनका यही कहना था कि कपास और ज़मींदारों को ये मैसेज दिया जाता है ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो पंजाब सीड का बीज इस्तेमाल करें ताकि नुकसान से बचा जा सके। जी तो दूसरी जानिब आपको बताएंगे असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बलोच गिरां फरोशों के खिलाफ सरगर्म हैं। कब्जा माफिया को भी बिल्कुल मुआफी नहीं दी जा रही है और वाटर फिल्ट्रेशन को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए अहकाम जारी किए। मजीद जानते हैं आरिफ रजा मट्टू की इस रिपोर्ट में। पीर महल असिस्टेंट कमिश्नर नदीम बलोच ने गिरां फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 2 गिरां फरोशों को हिरासत में लिया और 5 से ज़ायद को जुर्माने आयद किए और साथ ही साथ असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बलोच की टीम कब्जा माफिया के खिलाफ सरगर्म दिखाई दे रही है। जावेद पटवारी ने शादमान कॉलोनी और मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ पटवारियों ने कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए की सरकारी अराजी वागजार करवा ली। असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बलोच ने वाटर फिल्ट्रेशन के लिए अहम इकदाम उठाए। इंक्रोचमेंट एक्टिविटी की जिसमें 3 मरले से ज़ायद हमने वागुजार कराया सरकारी रकबा। उसके बाद हमने 327 में 3 मरले वागुजार कराया जिसकी पर मरला कीमत जो है वो 7 लाख से ज़्यादा है। इसके बाद मौजा कूल है जो कि बहुत ज़्यादा इंक्रोचमेंट थी, वहाँ पर कल हमने ग्रैंड एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव की। वहाँ पर 25 घर जो है हमने मस्मार किए जो गैर कानूनी तौर पर काबिज थे लोग, उनके खिलाफ कार्रवाई की और जो टोटल रकबा हमने वागुजार कराया वो 12 कनाल से भी ज़्यादा है जिसकी मालियत 1 करोड़ से ज़्यादा है। हमने दोनों की मरम्मत कराई है और जो एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है जिसकी टूटियाँ वगैरह ख़राब थी वो सारा लगवा दिया उसमें और उसके वाटर फिल्ट्रेशन की जो बाकी चीज़ें उनको बेहतर करवा दिया। जो ज़्यादा प्राइस पे सब्ज़ी मतलब बेच रहे हैं जैसे कि टमाटर को 80 रुपये में बेच रहे हैं और प्याज को ज़्यादा महंगे दामों पे बेच रहे हैं तो उनके खिलाफ आज सुबह कार्रवाई की गई जिसमें से 2 को हमने अरेस्ट करके अपने लॉकअप में रखा और उन पर जुर्माना भी किया। उनके अलावा 3 और पे जुर्माने किए तो कुल मिला के 5-6 लोगों पर आज ये कार्रवाई की गई। हम असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बलोच ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा गिरां फरोशों और कब्जा माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा और वाटर फिल्ट्रेशन को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए कोई कसर उठा नहीं रखूंगा। कैमरामैन फैजान अकबर के साथ आरिफ रजा मट्टू, पीर महल। कसूर के निवाही इलाके गोट अलीगढ़ में शॉर्ट सर्किट से घर में आग लग गई है। इसी हवाले से मजीद बताएं कि रफाकत नामी मेहनत कश के घर में इस्त्री के शॉर्ट सर्किट होने से देखते ही देखते आग ने पूरे घर को अपनी लपेट में ले लिया और घर का लाखों रुपए का सामान जलकर खाकसर हो गया और एक कमरे की छत भी गिर गई। रेस्क्यू 1122 ने 1 घंटे बाद आग पर काबू पा लिया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और अब आपको बताते हैं कि चिन्योट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में टीचर्स के ट्रांसफ़र ऑर्डर के लिए जाली मेडिकल रिपोर्ट जारी होने लगी हैं। DHQ अस्पताल में जाली मेडिकल रिपोर्ट्स बनने का इंकशाफ। मेडिकल रिपोर्ट्स जारी होने पर CEO हेल्थ डॉक्टर सुहेल तारिक ने मेडिकल सेंटर सील कर दिया है। महकमा तालीम के मुलाजमीन की जाली मेडिकल रिपोर्ट बनाए जाते थे। CO हेल्थ के मुताबिक मेडिकल रिपोर्ट्स में जाली साइन और जाली तस्दीक की जाती थी रही जिस पर CEO एजुकेशन ने हेल्थ से शिकायत की जिसकी तस्दीक करते हुए CEO हेल्थ ने सरकारी अस्पताल में कायम मेडिकल सेंटर सील करते हुए रिकॉर्ड कब्जे में ले लिया। CEO डॉक्टर सुहेल तारिक का कहना था कि जाली मेडिकल जारी करने वालों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। खबर शामिल करेंगे मंडी बहाउद्दीन से, जहां डकैती की संगीन वारदातों में मुलविस 5 डकैत गैंग के 12 डाकू और अंधे कत्ल के मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। DSP CIA रिफत भट्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि DPO रजा सफदर कासमी की हिदायत पर CIA पुलिस ने कार्रवाई करते हुए डकैती और अंधे कत्ल की वारदातों में मुलविस 5 डकैत गैंग के 12 अरकान को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार मुलजिमान सड़कों और घरों में वारदातों में मुलविस थे। मुलजिमान के कब्जे से 1 करोड़ रुपए की नकदी, 10 मोटरसाइकिलें, 2 लोडर रिक्शे और 6 पिस्टल्स बरामद की गई हैं और माल मसरूका जरूरी कार्रवाई के बाद असल मालकान के हवाले कर दिया है। DSP रिफत भट्टी ने बताया कि शहर के बाजार में डकैती की वारदात के दौरान मज़ाहमत पर फायरिंग करके जख्मी अरशद के मुलजिम भी शामिल हैं, जबकि शफकाबाद के
اندھے قتل کی واردات کے ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سندھ بھر کی طرح ضلع کونسل عمرکوٹ کی مخصوص نشستوں پر منتخب ہونے والے اراکین نے حلف اٹھا لیا ہے۔ مزید تفصیلات عمرکوٹ سے وقاص یوسف زئی کی اس رپورٹ میں۔ عمرکوٹ کی مخصوص نشستوں پر منتخب ہونے والے ضلع کونسل کے اراکین سے حلف اٹھا لیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر و ڈپٹی کمشنر عمرکوٹ ڈاکٹر ایم بی راجہ دھاریجو نے شہید سوریہ بادشاہ کمپلیکس ہال میں ضلع کونسل کے 22 مخصوص نشستوں پر منتخب ہونے والے 22 اراکین سے حلف لیا۔ اس میں ڈاکٹر فرزانہ نور جہاں گہلوٹ سمیت 14 خواتین اراکین، 7 مرد اور ایک خواجہ سرا نے حلف اٹھایا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ہدایت پر منتخب ضلع کونسل اور میونسپل کمیٹی کے اراکین سے حلف لیا گیا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر عمرکوٹ لطف اللہ مستوئی، چیف آفیسر ضلع کونسل امتیاز ہالے پوٹو اور متعلقہ حکام نے بھی شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر و ڈپٹی کمشنر عمرکوٹ ڈاکٹر ایم بی راجہ دھاریجو نے میونسپل کمیٹی عمرکوٹ کی مخصوص نشستوں پر منتخب ہونے والے 10 ارکان سے بھی حلف لیا۔ نہیں، اس چیز کی ہمیں تو کوئی مایوسی نہیں ہے، اس لیے کہ ہماری پارٹی عہدوں پر یقین نہیں رکھتی، اور ہم یہی وجہ ہے کہ ہر ٹینیور میں مجھے انہوں نے ممبر رکھا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اسی طرح عوام کی خدمت کرتے رہیں گے۔ ہمیں عہدوں کی ضرورت۔ خبر شامل کریں گے خانیوال سے، جہاں فاطمیہ میڈیکیئر کلینک کے عطائی ڈاکٹر سعید احمد سعیدی اور اس کے ڈسپینسر نے دوائی لینے کے لیے آنے والی نوجوان لڑکی کو نشے کی ڈرپ لگا کر بدفعلی کی پولیس تھانہ سٹی نے مقدمہ درج کر لیا، جبکہ ملزمان موقع سے فرار ہو گئے۔ مزید آپ کو بتائیں، خانیوال تھانہ سٹی کی حدود فارم روڈ نزد گونگے بہرے اسکول کے قریب واقع فاطمیہ میڈیکیئر کلینک پر عطائی ڈاکٹر سعید احمد اور اس کے ڈسپینسر عثمان نے دوائی لینے کے لیے آنے والی نوجوان لڑکی ہنا طارق کے ساتھ مبینہ طور پر گن پوائنٹ پر زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا، جس پر تھانہ سٹی پولیس نے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ یونیورسٹی آف چکوال کے زیر اہتمام سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ چکوال ڈپٹی کمشنر قرۃ العین نے یونیورسٹی آف چکوال کے زیر اہتمام منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سرسبز و شاداب پاکستان کی ترجیح کی تکمیل کے لیے جذبہ حب الوطنی سے کام کرنا ہم سب کا قومی فریضہ ہے۔ ضلع انتظامیہ سرسبز و شاداب اور صاف ستھرے ماحول کو فروغ دینے کے لیے کوشاں ہیں، اور اس ضمن میں کمیونٹی، تعلیمی اداروں اور دیگر معاون شعبوں کو ہر ممکن معاونت اور سرپرستی فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر جنڈ عارف قریشی کے آفس میں مرکزی نیشنل پریس کلب جنڈ کی صحافی برادری سے ملاقات ہوئی، جہاں پر اسسٹنٹ کمشنر کو علاقے کے مسائل کی نشاندہی کرائی گئی ہے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ جنڈ بہت خوبصورت شہر ہے، اور اس شہر کی خوبصورتی میں ہم نے اضافہ کرنا ہے، اور اس کے لیے سب سے ضروری بات یہ ہے کہ ہم جنڈ شہر کے اندر صفائی کا جو انتظام ہے اس کو بہتر کریں۔ میری بلدیہ کے اہلکار اپنی پوری محنت سے اپنی ڈیوٹی کریں گے۔ آپ سب سے میری درخواست ہے کہ جہاں جہاں پہ کوڑا دان پڑے ہوئے ہیں، آپ سارے لوگ جو ہیں گندگی کوڑا دان میں ڈالیں، اور گندگی کو جلائیں مت، آپ کوڑا دان میں رکھ دیں۔ وہاں سے روزانہ کی بنیاد پر میرے بلدیہ کا جو عملہ ہے وہ اس کوڑے کو اٹھائے گا، تاکہ ہم سب مل جل کر جنڈ شہر جو ہے اس کو خوبصورت کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ہم جنڈ شہر کے اندر پلانٹیشن کے اوپر کام کریں گے، اور ہمارے سب سے زیادہ جو اہم کام ہوگا وہ یہ ہوگا کہ سرکاری محکمے جتنے بھی ہمارے ہیں، ان محکموں کے اندر ہم سٹاف کی ایفیشنسی کو امپروو کریں۔ انشاءاللہ ہمارے تمام عملہ بغیر کسی قسم کے ہرڈلز کریٹ کرنے کی پوری کوشش سے آپ سب لوگوں کو تمام جو سہولیات ہیں وہ فراہم کرے گا۔ بے شک وہ MC کا عملہ ہے، محکمہ مال کا عملہ ہے، کسی اور ڈپارٹمنٹ کا عملہ ہے۔ آپ کو کوئی بھی شکایت ہو تو آپ فیس بک پیج کے اوپر ہمیں ڈائریکٹ میسج کریں، انشاءاللہ ہم آپ کی تمام جو شکایات ہیں ان کا ازالہ کرنے کی اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے۔ اور اب خبر شامل کرتے ہیں شکر گڑھ سے، جہاں پر گندم اسمگلنگ کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی ہے۔ حساس ادارے کی نشاندہی پر پولیس اور انتظامیہ نے بھمبا اسٹاپ پر ناکہ بندی کر رکھی تھی۔ گندم سے بھرا ٹرک تحویل میں لے لیے گئے۔ سینکڑوں من گندم منڈی بہاؤالدین گجرات جہلم کی ملوں کو سپلائی کی جانی تھی۔ گزشتہ 11 روز قبل ضلع کشمور کی سندھ یونائٹڈ پارٹی نے جیکب آباد میں جعلی مقابلے میں شہید صدام حسین لاشاری کے خون سے انصاف کے لیے احتجاجی مظاہرہ کیا ہے۔ کارکنان نے تنگوانی شہر سے پیدل مارچ کیا اور شہید صدام لاشاری کے پاس پہنچے اور ان کے والد مغل خان لاشاری اور دیگر سے اظہار تعزیت کیا۔ اس موقع پر رہنما دل مراد دہانی، جمال جوش بھرو، شاہنواز مرہیٹو، عبدالرزاق مرہیٹو اور دیگر بھی موجود ہیں۔ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پولیس انکوائری سے مطمئن نہیں۔ انہوں نے کہا
कि हम सब की मुश्तरका जिद्दोजहद रंग ले आई। वज़ीर आला सिंध ने नोटिस ले लिया है। सिंध में एहतजाज और सेशन जज जैकबाबाद की सरबराही में जजेस पर मुश्तमिल जुडिशल कमेटी तश्कील दे दी गई है। मकतूल की हलाकत के बाद रहनुमा पुलिस के खिलाफ नारेबाजी करेंगे और शदीद एहतजाज के बाद प्रेस क्लब पहुंचेंगे, कार्रवाई की जाएगी। और अब आपको बताते हैं जाम शोरों से, जहां पर फाटक और मुसल्लह अफराद की फायरिंग से एक नौजवान जाँ बहक हो गया है। जाम शोरों के गांव जोगी गोट में मुकीम 26 साला नौजवान नज़ीर अहमद वल्द फ़कीर मोहम्मद बरोही को मोटरसाइकिल पर सवार मुसल्लह अफराद ने जाम शोरों शहर के मेन रक्षा स्टॉप पर फायरिंग करके कत्ल कर दिया। नौजवान घर से होटल पर मजदूरी के लिए जा रहे थे। और इसके साथ ही शहरनामे से फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।